बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज के प्रोग्राम में इमरान रियाज के हवाले से बात करेंगे। आज सुबह चूँकि वो यूएई जाने वाले थे और उनको लाहौर एयरपोर्ट पे रोक दिया गया। चूँकि कल डॉक्टर ने उनको एडवाइस दी थी कुछ लेबॉर्ट्री टेस्ट के हवाले से, और वो टेस्ट यहाँ पे पाकिस्तान में पॉसिबल नहीं थे, यहाँ पे वो फैसिलिटी मौजूद नहीं थी। तो उसी वजह से उन्होंने बड़े इमरजेंसी में और बड़ी मुश्किल से यूएई के अंदर उसके लिए टाइम लिया, और आज उनका जाना था और कल फिर उनके वापसी थी। उनके पास सारा इंतज़ाम किया गया था, उनके वापस आने का, रिटर्न टिकट वगैरह सारी चीज़ें उनके पास मौजूद भी थी। लेकिन चूँकि इमरान रियाज के हवाले से हुआ क्या है, ये सारी जो तफसीलात थी वो लोगों के सामने नहीं लाया जा रहा था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है या ज़मानत पे रिहा होने के बाद उनकी हेल्थ की जो कंडीशन थी वो लोगों को नहीं बताया गया था। लेकिन हुआ यूँ था कि जब उनको गिरफ़्तार किया गया इस्लामाबाद इंटरचेंज से और उनको अटक शिफ्ट किया गया, तो हमारे दोस्तों ने इमरान को बताया था कि वो पुलिस के साथ कस्टडी के दौरान न उनका पानी इस्तेमाल करेंगे, न कोई खाना इस्तेमाल करेंगे। सारा जो इंतज़ाम था उनके लिए बाहर से किया जाता रहा। यहाँ भी सेम वही सिचुएशन था। फिर चकवाल के अंदर भी हमारे दोस्त जो जितने भी उनके साथ थे वो उनके लिए अरेंजमेंट्स करते रहे, और इमरान ने पुलिस की तरफ से उनका कोई भी चीज़ इस्तेमाल नहीं किया गया। हालांकि अटक के अंदर ये हुआ था कि पहले दिन जब उनको गिरफ़्तार किया गया तो उस वक्त चूँकि हमारे दोस्तों को एक्सेस नहीं दी जा रही थी, तो उसी वजह से उन्होंने वो सारा टाइम न उनको पानी की फैसिलिटी मौजूद थी और न खाने का उनको कुछ दिया गया, और इवन कि सुबह का नाश्ता भी उनको नहीं दिया गया। लेकिन हमारे दोस्तों ने भी उनसे कहा था कि आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन अटक के अंदर बहुत ज़्यादा सख्ती की जा रही थी और हमारे दोस्तों को अलाउ नहीं कर रहे थे कि उन तक पानी और ये सारी चीज़ें पहुँचा सके। लेकिन फिर जब चकवाल के अंदर लाहौर पुलिस ने यहाँ पे अदालत में स्पेशल रिक्वेस्ट की और अदालत से कहा गया कि वो लाहौर पुलिस के हवाले कर दिया जाए, और फिर अदालत ने लाहौर पुलिस के हवाले भी कर दिया। तो आज जो इमरान खान साहब ने एक वीडियो शेयर की है, आप सारे लोगों ने उसको देखा भी, कि वो एक छोटा सा जो केज था, एक जंगला था, उसके अंदर उनको रखा गया था। ये लाहौर के मनाजिर थे और वहाँ पे ये सारा जुल्म उनके साथ हुआ। लाहौर के अंदर चूँकि ये हुआ कि जब उनको लाहौर शिफ्ट किया गया, तो फिर अगले दिन लाहौर पुलिस ने कोतवाली जो थाना है या जो सीआईए का वहाँ पे पुलिस स्टेशन था, उनके अंदर उनको रखा गया था। और ये सारा कुछ जो उनके साथ हुआ, ये हमारा ख़्याल है और हमारे ख़दशात हैं कि जो कुछ उनके साथ हुआ वो सारा कुछ लाहौर के अंदर हुआ, क्योंकि लाहौर के अंदर न उनके फैमिली को, न हमारे दोस्तों को जो जर्नलिस्ट थे उनको वहाँ पे एक्सेस दी जा रही थी। उनको खाना अलाउड नहीं था, उनको पानी अलाउड नहीं था, कोई भी चीज़ हमारी तरफ से उनको, हमारे जो दोस्त थे उनके तरफ से अलाउ नहीं किया जा रहा था, और सारी चीज़ें लाहौर पुलिस का ये कहना था कि हम देंगे। तो हमारा ये ख़्याल है, ये ख़दशा है कि जो कुछ भी इमरान के साथ हुआ, जो ज़हर की बात की जा रही है, क्योंकि पहले आप लोगों को याद होगा कि ये मिसालें मौजूद है कि डॉक्टर रिजवान के साथ जो कुछ हुआ, फिर बाकी जो शरीफ ख़ानदान के केसेस के अंदर जो लोग शामिल थे उनके साथ जो कुछ हुआ, उसके बाद ये हमारा ख़दशा है कि ऐसा न हो कि इमरान के साथ वही कुछ रिपीट किया गया हो। इसी वजह से डॉक्टरों का ये कहना था कि उनके लिए ये टेस्ट ज़रूरी है, ये होने चाहिए, और वो पाकिस्तान के अंदर वो फैसिलिटी अवेलेबल नहीं था। उसी वजह से वो यूएई जाकर वो टेस्ट करवाना चाह रहे थे, ताकि असल हक़ाइक़ तक वो पहुंच सके कि हुआ क्या है। जो लाहौर के अंदर उनको खाना दिया गया, पानी दी गई, उसके अंदर ऐसा क्या कुछ था कि इमरान अभी ये सारे जो तकालीफ है वो पेश कर रहे हैं। क्योंकि इस वक्त उनके जो हेल्थ की सिचुएशन है, एक तो वो मुसलसल कमज़ोर होता जा रहा है, मतलब दिन ब दिन वो कमज़ोर होता जा रहा है। दूसरा, उनके
جو سچویشن ہے کہ ان کے ذہن پہ بہت زیادہ بوجھ رہتا ہے، وہ کچھ کہہ نہیں سکتا اس وقت، نہ مطلب کھانے پینے کا ان کا جو سسٹم ہے وہ متاثر ہو چکا ہے، وہ کچھ کھا پی نہیں سکتا، اسی طرح وہ زیادہ دیر تک بیٹھ نہیں سکتا، اسی طرح وہ زیادہ بات بھی نہیں کر سکتا، بالکل خاموش رہتا ہے۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ ان کے فیملی، ان کے ہم سارے دوست جو تھے وہ یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ دیکھ سکے اس کے لیبارٹری ٹیسٹ کر سکے کہ اصل حقیقت کیا ہے، کیا ہوا ہے عمران کے ساتھ، جو یہ ساری مشکلات وہ پیش کر رہے ہیں۔ وہ ابھی ان کو گھومنے پھرنے میں بھی کافی مشکلات ہوتی ہے، زیادہ گھوم پھر بھی نہیں سکتا، بالکل خاموش رہتا ہے، بالکل کمزور رہتا ہے، مسلسل کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ ہو رہی ہیں، اور جو ایک ذہنی بوجھ اور چیزیں ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہے ان کے ساتھ۔ تو اسی وجہ سے جو آج عمران خان صاحب نے بات کی کہ ایک مہذب معاشرے کے اندر یہ سلوک کسی بندے کے ساتھ نہیں ہو سکتا جو عمران کے ساتھ کیا گیا ہے۔ پھر جو جتنے بھی انٹرنیشنل ادارے ہیں، خواہ ایمنسٹی انٹرنیشنل ہیں، انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ ہے، کمیٹی فار پروٹیکشن آف جرنلسٹ ہیں، اسی طرح دوسرے جو ادارے ہیں ان کے طرف سے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا گیا کہ عمران کے خلاف یہ جو اذیت ان کو دی جا رہی ہے، جو بدنیتی پر مبنی کارروائیاں جاری ہے، اس کو روک دیا جائے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے نہیں روکا، اور وہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ جس طرح کہ پنجاب حکومت ان کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کر کے گئے ہیں، وہاں پہ انہوں نے دوبارہ اس میں اپیل کی ہے، کیونکہ ان کے جو جعلی مقدمات تھے وہ اس کے اندر کوئی حیثیت نہیں تھی، اس کو خارج کر دیا، ختم کر دیا۔ پھر آپ لوگوں نے چکوال کے اندر دیکھا کہ جو جس بندے کے نام سے ایف آئی آر درج ہوا تھا وہ میڈیا کے سامنے آئے اور انہوں نے کہا کہ نہ میں نے ایف آئی آر درج کی ہے، میرے اوپر دباؤ ڈالا گیا تھا کہ آپ کا نام استعمال کیا جائے گا، چونکہ میں غریب بندہ ہوں تو اسی وجہ سے میں پولیس کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا۔ لیکن جو وکیل وہاں پہ پھر میرے طرف سے مقرر کیا گیا وہ بھی میرے طرف سے نہیں تھا، نہ میں نے کسی وکیل کو ہائر کیا، نہ کچھ اور کیا۔ یہ جو سارا کیس تھا وہ جعلی تھا اور جعلی ایف آئی آر ہو چکا ہے۔ اسی طرح پوری پنجاب کے اندر تقریباً جو 20 سے زائد مقدمات ہیں، سارے کے سارے جعلی ہے۔ اسی طرح لوگوں کو ڈھونڈ کر ان پہ دباؤ ڈال کر ان کے ناموں سے ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ مطلب ایک مہذب معاشرے کے اندر کہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی کام ہو جائے گا؟ مطلب آپ میرا نام استعمال کر کے میرے نام سے کسی بھی بے گناہ بندے کے خلاف آپ ایف آئی آر درج کر، یہ پاسبل ہے کسی ایک مہذب معاشرے میں؟ یا مہذب معاشرے میں یہ پاسبل ہے جو یہ ویڈیو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کسی بندے کو اسی طرح کے حالات میں رکھیں؟ اگر کسی مہذب معاشرے یا کسی دوسرے ملک کے اندر یہ صورتحال ہو جاتا تو ابھی تک ان کا جو سپریم کورٹ ہے وہ نوٹس لیتا اور باقاعدہ ان پولیس اور لوگوں کے خلاف کارروائی کی جاتی جو اس سارے چیزوں کے اندر ملوث ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ ابھی تک نہ لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے اس کا نوٹس لیا گیا، نہ سپریم کورٹ کی طرف سے اس کا نوٹس لیا گیا، اور نہ کوئی کارروائی ابھی تک ہوئی کہ یہ جو غیر انسانی سلوک عمران کے ساتھ کیا گیا ہے وہ کس قانون کے تحت یہ سلوک کیا گیا ہے، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو قوم کے سامنے لے کر آ جاتی کہ یہ لوگ اس میں ملوث ہیں، اور اس کے خلاف سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کارروائی کر دیتے اور ابھی تک وہ جیل پہنچا دیا جاتا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر یہ سارے مناظر سوشل میڈیا کے اوپر آ گئی ہے، لیکن ابھی تک کسی عدالت نے اس کا نوٹس نہیں لیا۔ ہمیں بہت بڑا افسوس ہے اس پہ، لیکن ہمیں پاکستانی قوم سے امید ہے کہ جس طرح وہ پہلے ہمارے ساتھ کھڑے تھے انشاءاللہ اب بھی اس کیس کے اندر ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے اور اس ظلم کے خلاف ہمارے ساتھ مل کر آواز اٹھائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔